हेलो एवरीवन एंड अस्सलाम वालेकुम, दिस इज शेफा यास्मीन। वेलकम बैक टू माय चैनल। देखते रहो। आज का वीडियो है बीमार फखर जमान के हवाले से। जी हाँ, जो बीमारी की हालत में भी चौके और छक्के लगा रहे हैं, बड़ा जबरदस्त खेल जो है वो पेश कर रहे हैं। इसके साथ साथ आज बात करेंगे रेड बॉल कोच के हवाले से, टिम नीलसन के हवाले से, जिनका मुआहिदा जो है वो आगे बढ़ाया नहीं गया। क्यों बढ़ाया नहीं गया, जरूर इसको भी शेयर करेंगे। और फिर बात करेंगे चैंपियंस ट्रॉफी की। जी हाँ, जय शाह जो है वो ऑस्ट्रेलिया के दौरे पे चले गए और बीच रास्ते में उन्होंने मीटिंग छोड़ दी। चलिए इसके हवाले से बात करते हैं, अपना वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। पहले मैं बात करूंगी फखर जमान के हवाले से, क्योंकि अभी हाल फिलहाल ही मोहम्मद रिजवान जो कि कैप्टन है पाकिस्तानी टीम के, उनका बयान आया और उनके बयान को सुन के हंसी भी आई, गुस्सा भी आया कि आप एक्सक्यूज भी दे रहे हैं तो किस तरह का एक्सक्यूज दे रहे हैं कि इंसान को आपकी बात सुनने के बाद सिर्फ हंसी आ सकती है। आप अनफिट कह देते, बात समझ में आती थी, फिर भी चलो ठीक है अनफिट है। आपने तो सीधा सीधा कह दिया कि जी वो तो बीमार हैं और उनके इलाज जो है वो पीसीबी करवा रहा है। भाई वो कौन से बीमार आदमी है जो कि सख्त बीमारी की हालत में, जिसको जरूरत पड़ गई कि पीसीबी उसका इलाज करवाए और बेहतरीन उसको सहूलियात फराहम करे। ये आप ही के अल्फाज हैं। वो डोमेस्टिक में प्ले कर रहा है। कैसे कैसे पॉसिबल है, मुझे बताइए। और आप लोग इस तरह की बातें कर भी किस तरीके से लेते हैं। पूरी दुनिया आप लोगों के स्टेटमेंट पर हंस रही होती है। कोई स्टेटमेंट इंसान देता है वो तुक्का कोई स्टेटमेंट होना चाहिए, कहीं उसमें कोई तो सदाकत मिल रही हो। अनफिट अनफिट कह रहे थे, लोग कह रहे थे नहीं, आपने तो हद ही कर दिया, आपने तो सीधा उनको बीमार कर दिया। चलिए मैं आपको बताती हूँ, बीमार आदमी जो है उसके अभी जो डोमेस्टिक खेला जा रहा है उसमें उसका रिकॉर्ड क्या। पाकिस्तान चैंपियंस T20 कप के हवाले से मैं बात कर रही हूँ। स्टैलियंस और मार्कोर के दरमियान ये खेल जारी था और मैं आपको बताती हूँ फखर जमान के हवाले से। और भी खिलाड़ी हैं लेकिन मैं फखर जमान के हवाले से बात कर रही हूँ तो मैं सिर्फ इनका स्कोर आपको बता रही हूँ कि फखर जमान ने 32 बॉल्स पर 39 रन्स बनाए और उसमें 5 चौके और 1 छक्का शामिल था। और अगर इनका स्ट्राइक रेट देख लें तो 121.88, बहुत अच्छे स्ट्राइक रेट के साथ ये खेले। क्या अब आपका जहन इस चीज को मानने के लिए तैयार होता है कि जी फखर जमान जो बीमार है, बीमार है तो बीमार आदमी चौके छक्के कैसे लगा रहा है। तो कम से कम अपना स्टेटमेंट देते वक्त कैप्टन को ये पता होना चाहिए कि वो बात क्या कर रहा है। आपकी अपनी कैप्टनसी तो इतनी अच्छी चल नहीं रही ना, आप खेलते अच्छा है, टुक टुक गेम आप खेलते हैं। जो खिलाड़ी परफॉर्म कर रहा है उसके बारे में आप कह रहे हैं कि जी वो बीमार है। आपने ये भी नहीं सोचा कि डोमेस्टिक जो चल रहा है उसमें लोग वहां पे उनकी परफॉर्मेंस देखेंगे तो आपके ऊपर कितनी सारी उंगलियां उठेंगी कि आपने इस तरह का स्टेटमेंट क्यों दिया है। बहरहाल ये एक अफसोस का मकाम है पाकिस्तान के लिए भी और पूरी टीम के लिए भी कि एक अच्छे भले इंसान को आपको अगर टीम में शामिल नहीं करना है तो आप कह दीजिए कि हम शामिल नहीं करेंगे। आप इस तरह के लेम एक्सक्यूजेस जो है ना वो मत दीजिए, क्योंकि हम में से कोई भी जहनी तौर पर इस चीज को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है कि फखर जमान बीमार है। चलें जी, हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। रेड बॉल कोच टिम नीलसन के हवाले से बात करते हैं और इनका सफर जो है पाकिस्तान की टीम के साथ खत्म हो गया है और हेड कोच का मुस्तकबिल भी खदशात का शिकार है। अब जो रिपोर्ट आई है वो ये है कि टिम नीलसन जो है वो बिल्कुल तैयार थे, वो समझ रहे थे कि मुआहिदा जो है उसको आगे बढ़ाया जाएगा, लेकिन उस मुआहिदे को आगे बढ़ाया नहीं गया और उनके मुआहिदे को खत्म कर दिया गया। अच्छा, ये आए थे, मैं आपको ये भी बता देती हूँ, ये अगस्त में आए थे और ये जेसन गिलेस्पी के साथ आए थे। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ये कहता है कि जी हेड कोच जेसन गिलेस्पी जो है उनको भी हमने ये बातें नहीं बताई क्योंकि हमें उन पर एतमाद नहीं है। एक बात बताइए कि आप कह रहे हैं उन पर एतमाद नहीं है, तो भाई आपने उनको फिर अभी रखा क्यों है? आप उसी वक्त उनको फारिग कर देते। ठीक है ना, आपने उनको फ्री नहीं किया, आपने अभी भी उनको टीम का हिस्सा बनाया। वो तो उन्होंने खुद कह दिया कि मैं आगे कंटिन्यू नहीं करना चाहता हूँ। आप कह रहे हैं कि आपको उस पर एतमाद नहीं है। अगर एतमाद नहीं होता है तो फिर उस चीज को वहां पर खत्म कर दिया जाता है, उसे कंटिन्यू नहीं किया जाता। जो रवैया पीसीबी ने इस वक्त फॉरेन कोचेस के साथ रखा हुआ है, अब कोई भी कोच पाकिस्तानी टीम के साथ इंटरनेशनल कोच जो है वो काम करना नहीं चाहेगा। आप क्या समझते हैं, इतने हाई लेवल के ये कोचेस हैं,
آپ ان کے ساتھ جو ہے کہنا چاہیے کہ مس کمٹمنٹ کریں گے تو یہ آپ کے بارے میں باہر جا کے کیا رائے دیں گے، یہ آپ کے بارے میں کیا کہیں گے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کوئی فورن کوچ ہمارے پاس آئے گا، ہماری کنٹری میں آئے گا ہماری ٹیم کو ٹرین کرنے کے لیے؟ نہیں. تھوڑے عرصے پہلے یہی خبر پی سی بی نے دی تھی کہ اب جو ہے وہ ہم نیشنل لیول پر کوچ کو ڈھونڈ رہے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ لوگوں نے جب فورن کوچز یہاں پر آئے آپ نے معاہدے پورے نہیں کیے، آپ نے معاہدے وقت سے پہلے توڑ دیے. اس کے بعد آپ نے یہ بھی کیا کہ آپ نے ان کے رائٹس ووٹنگ کے چھین لیے. وہ کچھ کہہ نہیں سکتے، وہ سلیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے. جب کچھ بھی نہیں کر سکتے تو کوچ کے اپنے کچھ رائٹس ہوتے ہیں جو کہ آپ لوگوں نے ایگریمنٹ میں لکھے ہوئے ہوتے ہیں. جب کانٹریکٹ کرتے ہیں تو کانٹریکٹ میں یہ معاہدہ پورا لکھا ہوا ہوتا ہے کہ ان کے کیا رائٹس ہیں اور کیا رائٹس نہیں ہیں. بیچ میں آپ معاہدے کو جو ہے وہ چینج کر دیتے ہیں. تو آپ کیسے سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے ملک میں اب کوئی فورن کوچ آئے گا اور آپ کی شرائط پہ کام کرے گا؟ جی کر سکتا ہے، اگر آپ معاہدے میں وہ ساری چیزیں لکھ دیں، وہ اس کو ایگری کر دیں تو پھر اس کے بعد کوئی جواز نہیں بنتا. لیکن جب آپ نے معاہدے میں وہ چیزیں نہیں لکھی اور بیچ میں آپ معاہدہ چینج کر رہے ہیں تو یہ بڑے افسوس کا مقام ہے پاکستان کے لیے کہ آپ نے اپنی ریپیو ڈیمیج کر دی. اور ہر فورن کوچ یہی کہتا ہے کہ آپ لوگ معاہدہ پورا ہونے ہی نہیں دیتے، آپ اس سے پہلے ہی اس کو ہٹا دیتے ہیں، یا آپ لوگ گراؤنڈ ایسا بناتے ہیں کہ وہ خود ہی چھوڑ کے چلا جاتا ہے. خیر اینی ویز اب جو ہے بڑے افسوس کی بات ہے اس حوالے سے، اور کیونکہ وجہ یہ ہے کہ اتنے ایکسپیرینس کوچ ہیں اور ان کی جو کہنا چاہیے خدمات سے آپ لوگ بالکل بھی فائدہ نہیں اٹھا سکے اور اٹھانا چاہ بھی نہیں رہے. اچھا اب آ جاتے ہیں چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے بات کریں گے. چیمپئنز ٹرافی کے معاملات جو ہے نا وہ بینچ پہ چھوڑ کے جے شاہ جو ہے وہ آسٹریلیا کے لیے روانہ ہو گئے. اب ایک سوالیہ نشان بن گیا ہے کہ جی یہ اتنا گمبھیر سا مسئلہ ہے، چیمپئنز ٹرافی کا اونٹ کہیں بیٹھ نہیں رہا اور یہ چلے گئے آسٹریلیا. تو اس میں ایک خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آسٹریلیا بھی ان کے ساتھ ملا ہوا ہے. اب وہ کہتے ہیں جتنے منہ اتنی باتیں، لیکن بہرحال کوئی ضروری چیز ہوگی جس کی وجہ سے وہ وہاں چلے گئے. لیکن جہاں تک چیمپئنز ٹرافی کا معاملہ ہے، چیمپئنز ٹرافی اپنی جگہ پہ ابھی تک ویسے ہی اسٹل ہینگ ہوا ہے. وجہ یہ ہے کہ پی سی بی نے اس وقت بی سی سی آئی سی سی دونوں کو ہینگ کر دیا ہے، لٹکا دیا ہے انہوں نے. کیونکہ وجہ یہ ہے کہ فارمولے پہ جو چیزیں لکھی گئی ہیں اس میں سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ آئی سی سی جو ہے وہ ماننے کو تیار نہیں ہو رہا، یا بی سی سی آئی ماننے کو تیار نہیں ہو رہا. تو جب تک وہ ان چیزوں کو مانیں گے نہیں، سائن کریں گے نہیں، تب تک یہ معاملات آگے نہیں بڑھیں گے. اور اب دن بھی بہت کم رہ گئے ہیں. جیسے کہ میں نے پہلی ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ ڈفرینٹ کنٹریز جو ہیں وہ بھی اب اس میں انٹروین کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگ اس معاملے کو حل کریں. ظاہر سی بات ہے ان کو پوری تیاری کرنی ہے، اپنی ٹیم کو بھجوانا ہے، 10 چیزیں ہوتی ہیں، ویزا ہے، ایوری تھنگ. تو بہرحال اس وقت سچویشن جو ہے وہ کچھ ایسی ہے چیمپئنز ٹرافی کے حوالے سے کہ پھر کہا جا رہا ہے کہ اس ہفتے، یعنی ہر ہفتے یہ ہوتا ہے کہ اس ہفتے رزلٹ آ جائے گا، لیکن رزلٹس جو ہیں وہ سامنے نہیں آ رہے. لیٹس سی، اب کہا جا رہا ہے ہفتے تک جو ہے اس کا رزلٹ آ جائے گا. دیکھتے ہیں کہ اس کا رزلٹ کیا آتا ہے، آیا کہ چیمپئنز ٹرافی ہوتی بھی ہے یا ملتوی ہو جاتی ہے. وقت پہ چھوڑتے ہیں، ڈیسیشن آنے دیتے ہیں. آج کا ویڈیو بس یہیں تک. شگفتہ یاسمین کو دیجیے اجازت، میں پھر ملوں گی ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. اپنا بہت خیال رکھیے گا. میرے چینل پر نئے ہیں اور اگر آپ کو میرا ویڈیو اچھا لگے تو پلیز آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور کامنٹ کیجیے. مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.